ये जो ऊ है ना वो इसीलिए इन्होंने ऊ की है, ऊ निकल गई है। देखिए वो तो निकली ही है ना, वो तो इसीलिए तो बोले, मैं यही तो कह रही हूँ ना। इमरान खान साहब को जब ऊ के बारे में बताया गया तो उनका इस हवाले से क्या कहना था, इस नए एहतजाज के तरीक़ाकार के हवाले से खान साहब का क्या रद्द अमल था? आप लोग 9 मई को ये एहतजाज नहीं अपना सकते थे, ऊ नहीं कर सकते थे? क्या ज़रूरत थी आप लोगों को GHQ पे हमला करने की? क्या ज़रूरत थी आप कोर कमांडर हाउस पे हमला करते? ऊ करते, आपका मसला हल हो जाता। आप बिल्कुल सही कह रहे हो। देखो बात यह है कि माशाल्लाह शहबाज शरीफ साहब तो वो हमारे एक अनमोल ऐसा हीरा हमारे मुल्क को मिला है ना, कि ऐसी आवाज़ें, ऐसी चीज़ें जो हैं वो नॉर्मली जो है ना वो जानवर ही करते हैं कि जिस वक्त वो किसी दुख में हो ना या किसी जो है कर्ब में मुब्तला हो तो वो ऐसी आवाज़ें होती हैं। आपके साथ 50,000 लाख बंदा आया था तो वो अगर ऊ करता तो किस तरह की बात होती? ज़रा बताइए ज़रा। कि तो इनकी ये जो ऊ है ना वो इसीलिए इन्होंने ऊ की है, उसकी वजह ये है कि ये उस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सके। हमने शहबाज शरीफ की ऊ का ना जवाब दिया है। अच्छा, वो मैं आपको जरूर, ऊ निकल गई है। देखिए वो तो निकली ही है ना, वो तो इसीलिए तो बोले, मैं यही तो कह रही हूँ ना। जो शख्स जो है ना वो आदी हो ना सिर्फ ड्रामेबाजियों का, शो बाजियों का, तो उससे सिर्फ आप यही चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। डू यू रियली एक्सपेक्ट दिस फ्रॉम इमरान खान कि खान साहब इस तरह की कोई हरकत करेंगे या कोई बात करेंगे? देखिए लीडर होता है, ठीक है, और तमाशा जो करने वाला होता है ना, जो मदारी होता है ना, वो मदारी ही सारी ज़िंदगी रहता है, उसको आप लीडर नहीं बना सकते। आई एम सॉरी। अच्छा सिमाबिया ताहिर साहिबा, अब जब वज़ीर आज़म साहब ने ये बात, ये लफ्ज़ या फिर ये जिस तरीके से उन्होंने वो कहा, उसके बाद हमने देखा काफ़ी ज़्यादा मीम्स बन रही है, तमाम सोशल मीडिया ऐप्स पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा वायरल है। तो क्या इसको संजीदा नहीं लेना चाहिए था? वज़ीर आज़म साहब ने कहा है और उन्होंने एक नया तरीक़ाकार, बजाय इसके कि तोड़ फोड़ हो और एक दूसरे को गालम गलोच हो, उन्होंने कहा कि आप ऊँ करके अपना मुतालबा मनवा सकते हैं। देखिए जहांगीर, एक तो ये कि प्लीज़ उनको वज़ीर आज़म ना कहा करें, बिकॉज़ हमारे लिए वज़ीर आज़म सिर्फ इमरान खान है, ठीक है। तो जब आप वज़ीर आज़म का नाम लेते हैं ना, हम सोचते हैं कि आप शायद खान साहब की बात करने लगे। तो बात ये है कि शहबाज शरीफ जिस तरह की मेंटालिटी के मालिक हैं ना, या जिस तरह से उन्होंने हुकूमत हमेशा की है, उन्होंने हमेशा ग़ुलाम ज़हनों पे हुकूमत की है, ठीक है। सो ये जो चीज़ उनकी है ना कि आप ऊ करके और आप जो है वो जिस तरह की अब वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि वो दोबारा जो है अपने पाँव पे खड़ी, जो मुझे समझ आती है ना उनकी इस बात का जो एक जिसको वो पॉइंट आउट करने की कोशिश करें, वो ये है कि शायद हम कमज़ोर हो चुके हैं और हम शायद अब दोबारा से उस तरह खड़े नहीं होंगे, तो हम इस अंदाज़ में जो है अपने एहतजाज या वो जो है वो हम रिकॉर्ड करवाएं या इस तरीके से हम चीज़ें करें। तो ये बात याद रखिएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मैच्योर लोग हैं ना, वो इस तरह की ड्रामेटिक चीज़ों में जो है अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं, ठीक है, ना ही जो है वो इस तरह की गुफ्तगू को जो है वो संजीदा ले। इमरान खान साहब को जब बताया जाएगा या बताया गया होगा कि इस तरह से शहबाज शरीफ साहब ने एक नया तरीक़ा मुतारिफ़ कराया है और बताया कि ऊँ करके आप एहतजाज कर सकते हैं, तो खान साहब का इस पर क्या रद्द-ए-अमल हो सकता है? वो मैं आपको बताऊँ, करके बताऊँ खान साहब ने क्या किया होगा? खान साहब ने ऐसे किया होगा, अच्छा दैट्स इट, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। खान साहब एक जिसे कहते हैं ना बहुत खिलखिला के हंसे होंगे इस बात पे, बिकॉज वो लीडर है, वो बंदा मैच्योर है, उस बंदे ने कौम को आगे लेके जाना है, उसने कौम को जो है ना वो इस मजाक में नहीं रखना। दैट्स इट। आपका क्या रद्द अमल था जब ये क्लिप आपने देखा और उसमें उन्होंने? सॉरी, मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, First I reaction क्या? haven't seen this clip, by God, because I don't follow him, that's why I don't watch these kind of clips, ठीक है। ये मैंने मैडम वैसे ये इतना वायरल हुआ है, वो कहीं ना कहीं पहुंचा होगा आपके पास? नहीं कहीं ना कहीं पहुंचा होगा, ये बहुत वायरल हुआ है मैडम। मीम्स जिस तरह से, वो मैं बताती हूँ ना आपको, जिस तरह से आपने मीम्स का जिक्र किया ना, जब मीम्स चली ना, मैंने कहा यार व्हाट इज दिस, मतलब चला था सही ना आपके? व्हाट इज दिस, मैंने कहा ये क्या है, ये क्या चीज़ है ना। तो फिर मेरी टीम ने बताया, आपा वो जो है ना भिकारी, उसने जो है ना ये बात कही है। ठीक। सिमाबिया ताहिर साहिबा, आपकी इमरान खान साहब से अडयाला जेल के अंदर ताज़ा तरीन मुलाकात भी हुई है, उस मुलाकात का हवाल बताइएगा। खान साहब का क्या कहना था, क्या गुफ्तगू हुई, क्या बातें हुई, बताइएगा। देखिए जी, इमरान खान साहब से जब हम मिले हैं उस दिन, तो सबसे पहली बात तो ये है कि खान साहब जो हैं उनका जज्बा जो है वो इंतहाई जो है ना वो बुलंद है, मतलब वो बिल्कुल 1 इंच भी जो है ना वो अपनी बात से पीछे नहीं हटे अभी तक।
اور ایک ضرور ہے کہ جو ہماری 26 نومبر کو جو کچھ ہوا اس کے لیے خان صاحب بہت زیادہ اپسیٹ ہیں. ڈیفینیٹلی ان کو دکھ ہے, اور ہم نے خان صاحب کی آنکھیں نم دیکھی ہیں اس پہ کہ خان صاحب اپنے شہداء کو لے کے, اپنے زخمیوں کو لے کے, خان صاحب مسنگ پرسنس کو لے کے خان صاحب بہت زیادہ کنسرنڈ ہیں. اور خان صاحب نے یہ بھی وہاں پہ کہا کہ ڈیفینیٹلی ہم سب کو جو ہے اس کے لیے جو ہے وہ جہاں تک ہو سکے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے. اور ریسنٹلی ماضی قریب میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے, کیا جذبہ ہے, کیا دیکھا آپ نے خان کو, 2013 والا جذبہ ہے, کیا دیکھا خان صاحب نے آپ؟ خان صاحب کا جو جذبہ ہے نا وہ یقین کریں وہ بہت بلند ہے. اور خان صاحب جو ہیں اس وقت وہ صرف اور صرف حقیقی آزادی کو لے کر جو ہے وہ اتنے زیادہ پیشنیٹ ہیں کہ جتنا ہم نے عمران خان کو شاید اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا. یقین کریں ان کا ایمان اتنا مضبوط ہو چکا ہے, اور وہ اتنے مطلب اس سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی ہر صورت میں حقیقی آزادی جو ہے وہ ملے گی. اور انہوں نے 2025 کو جو ہے وہ حقیقی آزادی کا سال ڈکلیئر کیا ہے. تو دیکھیں عمران خان جو ہے نا انہوں نے جس کاز کے پیچھے وہ لڑنا شروع ہوئے تھے نا, اور جو جنگ انہوں نے جو ہے وہ اس مافیا کے خلاف شروع کی تھی کہ جس مافیا نے اس پاکستان کو جو تباہ کر کے رکھ دیا ہے, تو عمران خان آج بھی اس پر قائم دائم ہے, اور وہ کسی ڈیل کو نہیں مانتے, اور انہوں نے یہ صاف کہا ہے کہ میں کسی طرح بھی کمپرومائز نہیں کروں گا. اچھا سمابیہ طاہر صاحبہ, ہم نے دیکھا کہ خان صاحب سے جب بھی ملاقات ہوتی ہے لوگ بتاتے ہیں کہ ان کا حلیہ کیسا تھا, ڈریسنگ کیسی تھی, کمزور تھے, ویک تھے, کیسے لگ رہے تھے. آپ نے جب خان صاحب سے میٹ اپ ہوا, ملاقات ہوئی, تو خان صاحب کیسے لگ رہے تھے, کیا حلیہ تھا, کمزور تھے, کس طریقے سے, بتائیے گا. جہانگیر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, عمران خان جو ہے نا لوگ شاید ان کی ڈریسنگ اور ان چیزوں کے فالوورز ہوں گے, ہم نہیں ہیں. ہم ان کے اس نظریہ کے فالوور ہیں کہ جو نظریہ انہوں نے نا ہمارے اندر انکلکیٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب ان کی پرسنالٹی کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اس دن کیا دیکھا ذرا وہ بتائیے گا. وہ ڈیفینیٹلی وہی جو آپ کے تمام جو ہے صحافیوں نے اس کو وہ کیا بھی تھا کہ جن نے چترالی ٹوپی پہنی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, اینڈ ٹراؤزر شرٹ جس طرح سے وہ ویئر کرتے ہیں اسی طرح سے, اور سویٹر پہنی ہوئی تھی انہوں نے اوپر, اینڈ ماشاء اللہ ان کا کانفیڈنس تو اس کا کوئی لیول ہی نہیں ہے جی. دیکھیں کیونکہ جب ہم پہنچے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس وقت تو جو پروسیڈنگس چل رہی تھیں تو وہ چیزیں ہم نہ پوچھتے ہیں اور نہ خان صاحب ہمیں بتاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ 26 نومبر کے حوالے سے آپ نے ابھی بات کی ہے کہ خان صاحب بہت پریشان ہیں. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ 26 نومبر کے حوالے سے علی امین گنڈا پور کسی قسم کا کوئی پروف نہیں دے سکے. ان سے جب پوچھا گیا کہ شہداء کی تعداد کتنی ہے اور زخمیوں کی تعداد کتنی ہے, انہوں نے کہا کہ ہمارے 30 مسنگ پرسن ہیں صرف. تو یہ کیسے آپ حکومت کے ساتھ یہ کہیں گے کہ آپ کے بندے شہید ہوئے ہیں یا زخمی ہوئے ہیں؟ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بنا ویریفیکیشن کے کبھی بھی کوئی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ نہیں دیتی. ٹھیک ہے, 19 لوگوں کو معافی کا اعلان ہوا ہے, اس کے بعد مسلم لیگ نون کا جو پیجز ہیں یا ان کے جو سینئر رہنما ہیں وہ اس پہ بہت زیادہ بول رہے ہیں. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ ان کو عام معافی ہوئی ہے اور مسلم لیگ نون والے جو ہے اس کے خلاف باقاعدہ ویڈیوز بنا رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں, ایک تو چیز یہ ہے کہ 2 سال انہوں نے قید کاٹی ہے. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, ایک تو یہ ہے کہ اس معافی کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے, فرینکلی اسپیکنگ, اوکے, جو یہ ڈرامے بازی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا اس کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے ہم کسی صورت میں بھی. ہمارے